कोशिश क्या होगी कि किसी तरह तहरीक इंसाफ को इलेक्शन ना लड़ने दिया जाए। कि इलेक्शन हो गया तो उनकी सियासी कब्रें खुल जाएंगी। अपने आप को तो डबोया है, इसने अपने सहूलतकारों को भी डबोया है। मरियम नवाज की और नून लीग की करोड़ों रुपए ये बयानियां बनाने पे खर्च हो चुके हैं। बेंच का टूटना है, ऑल इज नॉट वेल। इनको लाया इसलिए गया है कि इस मुल्क में इमरान खान की हुकूमत का रास्ता रोका जाए। अगर इस 3 बेंच ने इस फैसले का आज फुल कोर्ट बनाने की बजाय फैसला किया तो इसको कौन मानेगा? ये भी एक सर्कुलर के जरिए कलअदम करार दे दिया जाएगा। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। 70 के इंतखाबात के नताइज पर पड़ने वाली लड़ाई से मुल्क 2 टुकड़े हो गया, मगर हमने उस साने से कुछ नहीं सीखा और तब से लेकर अब तक हमेशा इंतखाबात के नताइज पर झगड़ा ही हो रहा है। और अब तो अलमिया ये है कि इंतखाबात करवाना ही एक मसला बन गया है। इस लड़ाई की वजह से आज सियासी निज़ाम पारा पारा है। सुप्रीम कोर्ट में तकसीम इतनी बढ़ चुकी है कि जजेस के इख्तलाफात उरूज पर हैं। सुप्रीम कोर्ट में रोज ड्रामाई सूरत हाल दरपेश है। बेंच की तश्कील एक मसला बन चुका है। चीफ जस्टिस के इख्तियारात के खिलाफ सीनियर जजेस के फैसले आ रहे हैं और हुकूमत 184(3) में तरमीम का कानून ले आई है। मुल्क की अदालती तारीख में पहले कभी ऐसे हालात देखने को नहीं मिले जो आज है। आलम यह है कि मुल्क में फैसला साजी की हर सतह पर तकसीम दर तकसीम है। मईशत की कमर टूटी हुई है, इदारे एक दूसरे के आमने सामने हैं, मगर इन हालात में भी सियासी क़यादत मसाइल के हल के लिए एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि ना कोई अना कुर्बान करना चाहता है और ना ही अपने सियासी फ़ायदे से दस्तबरदार होने के लिए तैयार है। तो आखिर इस सब सूरत हाल का अवाम, मुल्क और निज़ाम के लिए क्या नतीजा निकलेगा, इस पर बात करेंगे। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अब्बासी साहब, प्लेजर टू हैव यू हियर विद अस। अब्बासी साहब, ये बताइए कि आज का जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो फैसला है उसमें चलते हैं, उन्होंने कहा जी हम ये जो प्रोसेस है इसको थोड़ा डिले करते हैं, आप आपस में सियासी जमातें बैठें, मुशावरत करें एक दूसरे से और कुछ हल निकालें। अब इस पे अंडरटेकिंग की बात होती है। खान साहब ऑलरेडी कह चुके हैं वीज़ावी अली ज़फ़र साहब कि मैं अंडरटेकिंग देने के लिए तैयार हूँ, कि मैं बैठने के लिए तैयार हूँ आइन के कानून के दायरे में। एज अ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर एंड ऑफ कोर्स अभी जो आपने नया रोल आप लेके चल रहे हैं, री इमेजिनिंग पाकिस्तान, डू यू थिंक कि प्राइम मिनिस्टर साहब को अंडरटेकिंग देनी चाहिए? किस बात की? कि हम भी आगे चलेंगे चीज़ों को लेके। देखिए, ये मसला उनका नहीं है। ये जो इलेक्शन का मसला है ये वज़ीर-ए-आज़म साहब और किसी सियासी जमात का नहीं है, इमरान खान साहब का मसला नहीं है। ये इलेक्शन सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर किया था, इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन करवाने आइन के तहत। उसमें हम मिलकर बैठने से कोई मसला हल नहीं होगा। वैसे अब सिर्फ इलेक्शन का मसला है, मसला यू एंड आई बोथ नो इज मच डीपर देन दिस। नहीं, बिल्कुल मसला इज मच डीपर। जी जी, वो सियासी जमातों का आपस में मसला है, उसमें कोर्ट कुछ नहीं कर सकता। कोर्ट के ने खुद एक मामले को लिया है सो मोटो और उस पर उन्होंने फैसला करना है। और बुनियादी फैसला मेरी नज़र में ये है कि क्या सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियार है कि वो डायरेक्शंस दे सके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। वो भी एक आइनी इदारा है और आइन जहाँ पर 60 और 90 दिन की बात करता है बड़ा क्लियरली, वहाँ पर ये भी बड़ी क्लियरली बात करता है कि इलेक्शन करवाना, कैसे करवाना, ये जिम्मेवारी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की। उन्होंने ये इशू लिया है। अब वो ये कहें कि आपस में जाके बैठ जाएं, मैं आपको हकीकत से कहता हूँ बिल्कुल बैठने की ज़रूरत है। मैं सबसे बड़ा इसका प्रोपोनेंट हूँ, लेकिन उसमें 2 ज़रूरियात हैं। एक कि आप मुल्क के मुफाद को सामने रख कर बैठें और बदनीयती आपके अंदर शामिल ना हो। मैं आपको बताता हूँ, मैंने 2 दफ़ा हम बैठे हैं PTI के साथ, एक फैटम के बिल्स पर, एक नैब की अमेंडमेंट पर। दोनों दफ़ा बैड फेथ में बदनीयती पर नेगोशिएशन हुई और उसको चंद दिनों बाद नहीं, चंद घंटों बाद जाकर कागज़ लहराए गए पार्लियामान के, ये मांग रहे हैं। तो जब माहौल ऐसा हो तो फिर ये बात नहीं हो सकती। बट बासित, डोंट यू थिंक कि हम उस पॉइंट से, वो उस वक्त पार में थे, उस वक्त चीज़ें और थीं, दे वर ऑन देयर हाई हॉर्सेस, अब चीज़ें बहुत मुख्तलिफ हैं। क्या आपको नहीं लगता कि वहाँ से भी लचक अगर आ रही है तो इस ऑप्शन को एग्जॉस्ट करके देख लेना चाहिए? भाई ये, लेकिन ये ऑप्शन का इस केस से ताल्लुक नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ, जो सुप्रीम कोर्ट कहे ना, सुप्रीम कोर्ट एक अदालत है, इसमें बिल्कुल चीफ जस्टिस, मैंने पहले भी कहा है, 6 अफराद हैं आज मुल्क में।
اور بھی ہیں لیکن 6 مین افراد ہیں. چیف جسٹس ہیں, آرمی چیف ہیں اور 4 پارٹیوں کے سربراہ ہیں. یہ سب اثر انداز ہوتے ہیں ملک کی سیاست پر, ملک کے معاملات پر, ملک کی گورننس پر. ان سب کو بیٹھنا چاہیے اور ملک کے معاملات کا حل تلاش کریں. اس کے اندر ایک جز ہے جو الیکشن ہے, اور آج ہر چیز کا حل عام طور پر الیکشن میں ہوتا ہے, لیکن آج بدقسمتی سے الیکشن بھی آپ کو ملک کا حل نہیں, معاملات کا حل نہیں دے گا, کیونکہ سیاست دشمنی میں بدل چکی ہے. آج کسی بھی جماعت میں بلکہ پورے سیاسی نظام میں ملک کے معاملات کو طے کرنے کی صلاحیت نظر نہیں آتی. تو ان حالات میں سب کو بیٹھ کر ایک رستہ چارٹ فارورڈ کرنا ہے, جس کے اندر الیکشن ایک جز ہے. ٹھیک, اچھا آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کو بیٹھنا ہے, مل بیٹھنا ہے, لیکن ہم اس وقت یہ دیکھ رہے ہیں کہ دونوں سائڈوں سے ایک ٹٹ فور ٹیٹ قسم کا ریاکشن جو ہے وہ آ رہا ہے. میں ذرا سنوانا چاہوں گی آپ کو اس مسئلے پر رانا ثناء اللہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں اور پھر پرائم منسٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں. پرائم منسٹر صاحب نے کوئی اشارتاً یا انڈائریکٹ یہ بات کر دی کہ جی بیٹھنا چاہیے, مذاکرات کرنے چاہیے. اس نے کہا تمہاری اوقات کیا ہے, تم ہوتے کون ہو یہ کہنے والے کہ میں آپ کے تمہارے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کروں. میں تو تمہارے ساتھ بیٹھنے سے پہلے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں. تو معاملہ یہ ہے کہ یہ نہیں بیٹھے گا کسی کے ساتھ بھی. اس کی پارٹی میں جو اس کے بعد قیادت ہے اسے چاہیے کہ وہ ٹیک اوور کرے, اس فتنے کو ایک سائڈ پہ کرے اور وہ بات کریں. وہ بات کرتے بھی رہے ہیں, سمجھتے بھی ہیں, اور اس طرح سے جو ہے یہ ایک ڈائیلاگ ہو, ایک مذاکرات ہو. جو عدلیہ کی توہین کرے, جو انصاف کو نہ مانے, جو قانون کو نہ مانے, جو آئین سے نہ مانے, اس سے بات نہیں ہو سکتی جناب اسپیکر. جب تک کہ وہ پوری قوم کے سامنے آئے اور قوم سے معافی مانگے. جو آئین کو نہیں مانتا, قانون کو نہیں مانتا, عدالت کے آگے سرنڈر نہیں کرتا, اس کی آج بدقسمتی سے اس کی پذیرائی ہے. اچھا بھائی صاحب, 2 چیزیں. ایک تو جو پرائم منسٹر صاحب بات کر رہے ہیں وہ تو ایک ایکسٹریم پوزیشن ہے. عمران خان صاحب معافی نہیں مانگیں گے, وی آل نو کہ وہ نہیں ہوگا. اگر ہم اسی طرح وار آف ایگوز میں چلتے رہے تو پھر چیزیں کیسے ٹھیک ہوں گی؟ وہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ مل بیٹھ کے ہمیں جو ہے وہ کرنا چاہیے, تو یہ چیزیں پھر کس طرح ٹھیک ہوں گی؟ بیٹھنے سے ہوں گی. لیکن بیٹھنے میں دو معاملات آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ جب مقصد ملک کے معاملات کو سلجھانا ہوگا, اپنی سیاست کو ایک طرف رکھ کے آئیں, اور دوسرا نیک نیتی کے ساتھ, خلوص کے ساتھ, نیک نیتی اور ملک کے مفادات کو سلجھانا. بٹ اس وقت کیا آپ کو نہیں لگتا, جو میں ٹٹ فور ٹیٹ کی بات کر رہی تھی, رانا ثناء اللہ صاحب ان کے ساتھ بہت برا ہوا, آپ کے ساتھ بہت برا ہوا. اگین پوائنٹ وہی ہے کہ کیا اس وقت ہم سکور سیٹلنگ میں جو ہے وہ جا رہے ہیں, یا ہم چاہتے ہیں کہ ہم چیزیں آگے بڑھائیں اور آگے وے فارورڈ جو ہے وہ نکالیں؟ سکور سیٹلنگ ہوتی تو بہت کچھ ہو سکتا تھا. رانا ثناء اللہ پر 15 کلو ہیروئن ڈالی گئی تھی, موت کی سزا ہے, بالکل ایسے ہی موت کی سزا ہے. وہ اپنی طرف جگہ پر ہے اور سیاسی بات اپنی جگہ پر ہے. آج لیڈرشپ کا کام ہے, اور یہ 4 لوگ ہیں, میاں نواز شریف, عمران خان, زرداری صاحب, فضل الرحمان صاحب. اس کے علاوہ اور بھی پولیٹیکل لیڈرز ہیں, بڑی یہ 4 مین پولیٹیکل لیڈرز ہیں. ملک کی فوج کے سربراہ ہیں اور عدلیہ کے سربراہ ہیں. آج ان کی ذمہ داری ہے کہ حل نکالنے کی کوشش کریں. کوشش تو کریں. اگر کوشش نہیں کریں گے تو میں نہیں سمجھتا تاریخ ہم سب کو معاف کرے گی. میاں صاحب کوشش کر رہے ہیں, ایک فرد نے نہیں کرنی, یہ بات ہے کہ کون کوشش ابھی تو آپ سے, کیونکہ آپ کی پارٹی سے آپ کی پارٹی کی بات ہو رہی ہے نا, تو میں اس پہ پوچھ رہی ہوں. میرے خیال ہے بالکل میاں صاحب تیار ہیں اس معاملے میں. میاں صاحب اگر جس میں دیکھیں 2 باتیں آپ کے سامنے ہیں, ایک نیک نیتی سے اور ایک مقصد کیا ہے. لیکن اس کے لیے سب سے پہلے یہ ہوگا واپس آنا پڑے گا نا سر. آ جائیں گے, کوئی مسئلہ نہیں. کب آ جائیں گے؟ جب یہ ترمیم پاس ہو جائے گی. 2018 میں نہیں آئے تھے, لیکن وہ لندن میں اپنے گھر بیٹھ سکتے تھے نا, آرام سے بیٹھ سکتے تھے. یہاں ایک آدمی جو گھر میں بیٹھا ہوا ہے, عدالت کا حکم اس کا بھی گرفتاری کا ہے. ان باتوں کو رہنے دیں. میاں صاحب کو ہم نے سیاست سے علیحدہ کیا, درست کر دیں نا اس بات کو. آج قانون میں موقع مل گیا ہے سپریم کورٹ کو کہ جو سو موٹو فیصلے ہوئے ہیں اس کی درستگی کر سکتے ہیں, کر دیں. اس لیے یہ باتیں رہنے دیں. دیکھیں یہ باتیں آج ثانوی حیثیت رکھتی ہیں. آج مسئلہ ملک کے معاملات کو طے کرنے کا ہے. یہ میری سیاست کو ایک طرف کر دیں, میری تکالیف کو, میری مشکلات کو ایک طرف کر دیں, لیکن ملک کی بات کریں. اگر آپ نے آگے اپنی سیاست کی بات کرنی ہے کہ جی یہ الیکشن 2 مہینے آگے کر دو, وہ الیکشن 2 مہینے پیچھے کر دو, یہ کسی چیز کا حل نہیں ہے. اچھا, اب جو رانا ثناء اللہ صاحب بات کر رہے ہیں کہ اس کی جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے اس کو چاہیے کہ پیچھے عمران خان صاحب کو کرے اور معاملات
हल की तरफ हो, ये पॉसिबिलिटी तो नहीं है ना? ये उनकी राय है ना। देखिए सियासी आदमी हर बात करता है, हर किस्म की बात करते हैं। इमरान खान रोज क्या बातें करता है, उसकी बातें भी सुन लेना। तो ये सियासी लीडर बात करते हैं, लेकिन आज मैंने कहा कि ये सब बातें अब सानवी हैसियत रखती हैं। अब मसला मुल्क के मसाइल का हल है। आप क्या समझते हैं कि कहाँ, अब जो आपने 6 अफराद का नाम लिया, 6 ओहदों का आपने, दो ओहदे हैं, बहुत अहम कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदे हैं, इसमें से आपको क्या लगता है ये 6 लोग जिनकी आप बात कर रहे हैं, यहाँ पे कहाँ से आपको रेजिस्टेंस नज़र आती है? बैठने के लिए कौन तैयार नहीं है? देखिए मैं अपने तजर्बे से आपको बताया है कि 2 दफ़ा बातचीत हुई है और मुकम्मल बदनीयती पे मबनी थी, तो मैं फिर क्या। तो आप समझते हैं कि PTI इज द इम्पेडिमेंट? मैंने आपको मेरा तजर्बा बता दिया। अगर नेक नियति से बात करें, वो हाथ बढ़ा दें। अगर हुकूमत ने हाथ बढ़ाया है, बार बार बढ़ाया है, शहबाज साहब बढ़ाते रहे हैं। नहीं सिर्फ हुकूमत ने नहीं, ऑपोजिशन ने बढ़ाया। जब ऑपोजिशन थी नहीं, हुकूमत में आके भी बढ़ाया था, फिर बढ़ा देंगे। अगर आपको नजर आए कि वहां पर कोई बात सुनने वाला है तो बढ़ा देंगे। वैसे भी बढ़ाना चाहिए, मैं तो इसके भी हक में हूँ कि वैसे ही हाथ बढ़ा दें कि भाई आओ बैठकर बात करें, लेकिन बात मकसद के लिए, सियासी मुफाद के लिए नहीं, मुल्क के मुफाद के लिए। जब वो ये कहते हैं कि जी मैं अंडरटेकिंग देता हूँ, सुप्रीम कोर्ट की अंडरटेकिंग देता हूँ, तो आपको इस पे एतबार आता है या आप समझते हैं नहीं। मैंने ये अंडरटेकिंग बहुत देखी हैं और अली जफर साहब से बहुत सीनियर लोगों से देखी हैं उस जमात में, तो फिर आगे शर्मिंदा ही हुए हैं। तो मैं उस तफसील में नहीं जाना चाहता। तो उस अंडरटेकिंग की कोई हैसियत नहीं है। अंडरटेकिंग क्या देंगे कि मैं बात करूँगा, आप आएंगे कहीं मुझे तो इलेक्शन कल चाहिए जी, असेंबलियाँ तोड़ें, इलेक्शन करवाएं, ये फिर अंडरटेकिंग तो ना हुई ना। आप इलेक्शन की बात करते हैं तो फिर इलेक्शन कमीशन करवा देगा, अपने वक्त पे हो जाएंगे। अच्छा, आजकल पिछले कई हम देख रहे हैं 2-3 हफ्ते से जितनी कंट्रोवर्सी सुप्रीम कोर्ट से आ रही है, बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी, टू द एक्सटेंट के आपस में ओपन कोर्ट्स में जजेस जो हैं उनका आपस में मुकालमा जो है वो शुरू हो गया, एंड देन द चीफ जस्टिस हैड टू इंटरवीन। आज की भी आपने टोन एंड टेरर जो है वो चीफ जस्टिस का देखा, विजिबली परटर्ब्ड। जो फैसला जिस पे सुओ मोटो लिया गया है उस पर भी बहुत ज़्यादा जो है वो तबसरा हो रहा है, लेना चाहिए था, नहीं लेना चाहिए था, बहुत सारी चीज़ें। आज नवाज शरीफ साहब ने बड़ी देर बाद जो है वो टेलीविज़न पर आए और उन्होंने क्या कहा, ज़रा वो सुन लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। जो बेंच ही कबूल नहीं है तो उसका फैसला कैसे कबूल होगा? सीधी बात है, और कबूल होना भी नहीं चाहिए। जो बेंच कबूल नहीं है उसका फैसला कैसे कबूल होगा? नवाज शरीफ साहब ये बात कर रहे हैं। ये बात दुरुस्त है। हाँ। बार देखिए, इस मुल्क के लोग अंधे नहीं हैं। आज हालत ये है, आम आदमी जो है, तो कोई ताल्लुक कानून से, कानून साजी से नहीं है, वो भी कहते हैं जी ये बेंच तो ये फैसला देगा, क्योंकि वो फैसले बार बार वही लोग आप बिठाते हैं। कुछ अपने इदारे की साख बहाल करें। आज इम्तिहान जो है वो चीफ जस्टिस साहब का है, इस इदारे की साख को बहाल करें, बना दे फुल बेंच। कोई क़यामत आ जाएगी क्या? उनको अपने जजेस पे एतमाद नहीं है? ये अजीब बात है कि जब इतनी कंट्रोवर्सी हो जाए, कोर्ट के अंदर से कंट्रोवर्सी हो, कोर्ट के बाहर कंट्रोवर्सी हो। ये दैट वाज माय नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या लग रहा है आपको, आपका एनालिसिस क्या है, क्या वजह है कि फुल कोर्ट नहीं बन रहा? मैं क्या कह सकता हूँ? क्या वजह है कि आप वही बेंच बार बार बनाते हैं, 15-17 जज हैं, आप वही 5 पे बैठाते हैं, बार बार वही बैठाते हैं। लोग रिक्यूज करते हैं, वो भी बैठे हुए हैं, लोगों में उंगली उठती है, वो भी बैठे हुए हैं, लोग छोड़ के जाते हैं, वो भी बैठे हुए हैं, वो भी फैसले का हिस्सा है, फिर कहते हैं नहीं फैसले का हिस्सा नहीं है। मतलब एक अजीब आपने तमाशा बना दिया। देखिए ये खराबी आज की नहीं है। जब मियाँ नवाज शरीफ साहब का एक वाटरशेड केस है मेरी नज़र में पाकिस्तान की अदलिया की तारीख में, कि जब सुप्रीम कोर्ट खुद ट्रायल कोर्ट बना और उसने एक ऐसा फैसला किया जिसकी कानून आइन के अंदर कोई वजूद नहीं है, दूर दूर तक वजूद नहीं है, और उस फैसले के नतीजे में कोई मामूली असर नहीं हुआ, मुल्क की हुकूमत टूट गई, मुल्क की तरक्की देती हुई हुकूमत टूट गई, मुल्क की वज़ीर-ए-आज़म को आपने नाअहल निकाल दिया, फिर ताहियात नाअहल किया, फिर सियासत से लहदा किया। उसके बाद वो केस जो आपकी निगरानी में नायब कोर्ट में चल रहा था उसकी तारीख पीछे की, कन्विक्शन कराई सुप्रीम कोर्ट के मॉनिटरिंग जज की मौजूदगी में, और बाद में पता चला कि वो जज जिसने फैसला दिया उसने खुद कहा जी मैं तो ब्लैकमेल होकर मैंने फैसला दिया। और आपने आज 5 साल होने लगे हैं
اس پر کوئی کارروائی کرنے کی کوشش نہیں کی. لیکن وہ آپ سے بھی ہم متعدد بار پوچھتے تھے کہ آپ لوگ کیوں نہیں لے کے جا رہے یہ کیس؟ کس کے پاس لے کے جائیں؟ کون سے قانون کے تحت لے کر جائیں؟ اپیل ہائی کورٹ کے اندر ہے, سپریم کورٹ کے سامنے ہی ہوا ہے نا. مانیٹرنگ جج آپ کا کیوں بٹھایا تھا؟ کیا کرتا ہے مانیٹرنگ جج؟ مانیٹرنگ جج یہ کہتا ہے کہ میں اس کی نگرانی کروں گا کہ کیس درست چلے, وقت پہ چلے. ڈے ٹو ڈے ہیئرنگز کی آپ نے, کریں نا عمران خان کی ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ, لینا سو موٹو جو فورن فنڈنگ کیس ہے. اگر آپ ایک شخص کو 20,000 درہم نہ لینے پر نااہل کر سکتے ہیں تو جو اربوں کھا گیا اس کا کیا بنے گا؟ اچھا, لیکن اب یہ جو اگر اس پہ لاکھ اعتراضات صحیح, کنٹروورشل صحیح, بینچ جتنا بھی, اگر یہاں سے فیصلہ آ جاتا ہے کہ آپ نے انتخابات کرانے ہیں, باسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں تو نہ بینچ کو مانتا ہوں نہ فیصلے کو مانتا ہوں, آپ کا پھر کیا اگلا سٹیپ کیا ہوگا؟ کیسے کنٹروورسی ہوگی؟ آپ الیکشن نہیں کروائیں گے؟ آپ ایک بہت بڑے مسئلے میں الیکشن کنٹروورشل ہو جائے گا. کروائیں گے؟ نہیں, میں تو نہیں کرواتا ہوں نا, الیکشن کمیشن کرواتا ہے. بالکل, لیکن آپ کی پارٹی اس میں انوالوڈ ہے نا. میری پارٹی کا فیصلہ ہوگا کہ وہ الیکشن میں حصہ لے یا نہ لے, اس کے پاس تو یہی فیصلہ ہو سکتا ہے. نہیں, لیکن الیکشن میں تو آپ حصہ لینے کا آپ یہ بات کرتے ہیں کہ ایک تلخ جو ہے وہ ایکسپیرینس ہے کہ لینا ہی چاہیے, حصہ لینا چاہیے, وہ تو آپ یو وونٹ نہیں ہو سکتا آپ نہ لیں. دیکھیں یہ آپ یہی فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اس فیصلے کو, اس الیکشن کو, اس الیکشن کے نتیجے کو لوگ نہیں مانیں گے. اب کیوں کنٹروورسی میں جا رہے ہیں؟ if you allow me, جی, تو اس کا مطلب کہ الیکشن اگر وہاں سے ہدایات آ جاتی ہے کہ کروانا ہے, ڈسپائٹ آل ریزرویشنز, پیسے نہیں ہے, فورس نہیں ہے, وغیرہ وغیرہ, آپ کروائیں گے الیکشن؟ نہیں, میں نہیں کرواتا ہوں الیکشن. میں معذرت سے کہتا ہوں کہ حکومت الیکشن نہیں کراتی, کوئی سیاسی جماعت نہیں کراتی. الیکشن کمیشن آف پاکستان از لوکنگ ٹورڈز یو فار the funds, for the force, فور ایلیز, وہ ساری چیزیں آپ لوگوں نے معذرت کی ہوئی ہے نا, آپ کی حکومت نے جو کچھ لکھ کر دیا ہے وہ فیصلے کے اندر موجود ہے. اس کی کریکشن کے لیے سپریم کورٹ آرڈر دے سکتا ہے کہ نہیں آپ قرضہ مزید لیں اور یہ فنڈ مہیا کر دیں, یا نئی سیکورٹی کی سچویشن نہیں ہے اور آپ الیکشن کروا دیں, یہ وہ کہہ سکتا ہے. لیکن میں پھر کہوں گا کہ آج جو فیصلے کا اصل جو کرکس ہے وہ یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ یہ بات کہہ سکتا ہے الیکشن کمیشن کو, جس نے ایک ڈٹرمنیشن دے دی کہ میں الیکشن کرانے کی آج صورت میں نہیں ہوں, میں 8 اکتوبر کو کروانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, سو یو آر سیئنگ کہ اگر یہ آ جاتی ہے چیز تو ہم اس کو جو ہے وہ پاسداری اس کی کریں گے, لیکن آپ اس میں سوچ سکتے ہیں کہ حصہ نہ لیں, اس عمل سے باہر رہیں, حصہ نہ لیں. اور میں یہ بھی میں نے کہہ دیا ہے کہ وہ جو فیصلہ ہی کنٹروورشل ہوگا, آپ نے اسی بینچ سے فیصلہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں جسے آپ لیتے رہے ہیں. ذاتی بینچ بن گیا نا, اب وہ ذاتی بینچ ہیں جو ایک فیصلہ دیں گے. فیصلہ آج بھی ہر ایک کو پتا ہے وہ کیا دیں گے, نہ اس کی قانونی حیثیت ہوتی ہے نہ آئینی حیثیت ہوتی ہے. پنجاب حکومت کے فیصلے دیکھ لیں کیا ہوا. اب آپ نے جو آگے جانا ہے مزید کنٹروورسی سے بچنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, مزید کنٹروورسی سے بچنے کی ضرورت ہے. آن دیٹ نوٹ ویل ٹیک اے شارٹ بریک, بریک سے واپس آتے ہیں تو اس کو یہیں سے کنٹینیو. ویلکم بیک آفٹر دا بریک ان کانورسیشن ود شاہد خاقان عباسی صاحب. بھائی صاحب, بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی جو تاثر ہے مینجمنٹ آف بینچز کا. اب ایک انٹرویو فارمر آرمی چیف نے دیا جاوید چودھری صاحب کو, جس کو بائی دا وے انہوں نے ڈینائی نہیں کیا, جس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ ثاقب نثار صاحب نے کہا کہ ہم ایسے نہیں کر سکتے, ویسے کر سکتے ہیں, بیلنسنگ کر دیتے ہیں, جس کے نتیجے میں نواز شریف صاحب اور ترین صاحب کو جو ہے وہ تاحیات نااہل کیا گیا. اس کے بعد گزشتہ دنوں آپ ہی بیٹھے ہوئے تھے, سینئر صحافی ہیں اور ریلی ویل اویئر, ددی ملک صاحب, انہوں نے کہا مجھے بھی پتا تھا کہ یہ فیصلہ کیا آ رہا ہے اور پتہ چل گیا تھا کہ کیا ہونے جا رہا ہے. اب آپ کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں آپ کے پاس بہت امپیڈمنٹس ہیں اس وقت, بیکاز پریزیڈنٹ جو اس وقت الوی صاحب ہیں ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے, اور جو لوگ چلے گئے ہیں جو منصب پہ فائز نہیں ہیں ان پہ تو یہ لاگو نہیں ہوتا. ڈونٹ یو تھنک دے شوڈ بی ٹیکن ٹو ٹاسک پیپل لائک ثاقب نثار؟ یہ دوہری تلوار ہے, میں اس کے زیادہ حق میں نہیں ہوں. جو کچھ کر گیا ہے وہ کر گیا ہے, اس کو کہیں نہ کہیں تو بھگتنا پڑے گا. اگر آپ اپنے کرسی کے زوم میں بیلنسنگ ایکٹ کرتے رہے ہیں, اس کو بھی نال کیا اس کو بھی نائل کر رہے ہیں, آپ چیف جسٹس ہیں, آپ تماشے لگا رہے ہیں. سر باجوہ صاحب کو ہم کیوں بھول جاتے ہیں؟ نہیں, باجوہ صاحب تو بعد میں آتے ہیں نا. باجوہ صاحب نے کی ڈکٹیشن پہ یہ ہوا نا,
کہ میں نے فیض کو بھیجا، یہ جی تو بالکل وہ بات بھی غلط ہے، وہ بات بھی غلط ہے. لیکن وہاں آپ کا سوری ٹو سے ہاتھ ہولا کیوں ہے وہاں پر؟ نہیں، میں ہاتھ ہولے کی نہیں بات کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ جب اگر آپ نے یہ کرنا ہے تو پھر پوری طریقے سے کریں. پھر باجوہ صاحب کے خلاف بھی کریں. جی پھر آپ کو سب کے خلاف کرنا پڑے گا. کیا ہمارا نظام اس کا متحمل ہو سکتا ہے؟ کیا ہمارے نظام میں گنجائش ہے یہ بات کرنے کی، یہ کام کرنے کی؟ آپ تو سوچیں نا. دیکھیں، قانون ایک چیز ہے، آئین ایک چیز ہے، میں بالکل اس کا احترام ہونا چاہیے، وہ احترام نہیں رہا. آپ نے بار بار دیکھا ہے چیف جسٹس نے کیا کیا، ملک میں سیاستدانوں نے کیا کیا، عسکری ادارے کے سربراہ نے کیا کیا، یہ سب آپ کے سامنے ہے. جنرل باجوہ صاحب سے بہت سی باتیں منسوب ہوئی ہیں، ابھی تک انہوں نے خود کوئی انٹرویو نہیں دیا. تو اگر میں آپ سے بات کرتا ہوں، آپ لکھ دیتے ہیں، تو یہ کوئی ثبوت نہیں ہے. نہیں، لیکن یہ کس قانون کے تحت آپ پروسیکیوٹ کریں گے؟ لیکن ایک سیکنڈ، آپ جس صحافی کی بات کر رہے ہیں اس کی بات کو ڈینائی کیا گیا ہے، باجوہ صاحب نے ڈینائی کیا ہے. جاوید چودھری صاحب کا کالم کہیں ڈینائل نہیں آیا اس کا. ڈینائل نہ آنا ثبوت کی دلیل نہیں ہے. لیکن سر چلیں وہ دیکھیں آپ بڑی سیریس بات کر رہے ہیں نا. آپ ایک ایسی بات کر رہے ہیں جو آئین توڑنے والی ہے، جو اپنا اوتھ توڑنے والی ہے. جب آپ اوتھ توڑتے ہیں تو آپ آئین توڑ رہے ہیں. ہمارے ملک میں جو بڑے عہدوں کے آئینی عہدے ہیں ان کے اوتھس بھی آئین کا حصہ ہیں. جب آپ وہ توڑتے ہیں تو آپ آئین توڑ رہے ہوتے ہیں. اس لیے اس پر ایونچولی آرٹیکل 6 طرف بات جا سکتی ہے. تو آرٹیکل 6 آپ ایک سنی سنائی بات پر نہیں کر سکتے، اس کے لیے ثبوت ہونا لازمی ہے. تو اگر آپ اس بات کو کھولیں گے، پہلی بات ہے کون سی عدالت میں کھولیں گے، کہاں پہ پروسیکیوٹ کریں گے، کون پروسیکیوٹ کرے گا، کیسے کرے گا، یہ باتیں آپ نے طے کر لیں. یہ پہلے طے کر لیں، اس کو پبلک ڈیبیٹ کا حصہ بنا دیں اور طے کر لیں کہ یہ معاملات کیسے ہوں گے. کہ اس ملک میں چیف جسٹس کیا کرتے رہے ہیں. میں نے آپ کو کہا ایک واٹر شیڈ کیس ہے. پرائم منسٹر بھی بولے اگلے دن بھی، انہوں نے کہا کہ اگر ایک ایسڈ بیونڈ مینز پہ فوراً سے جو ہے ملک کا پرائم منسٹر یا کوئی بھی منسٹر جو ہے وہ بیہائنڈ بارز جا سکتا ہے، تو وائی ناٹ جو آنریبل ججز ہیں ان کا کیوں نہیں احتساب ہو سکتا؟ نہیں ہو سکتا. آپ نے مستثنا رکھا ہوا ہے نیب سے عدلیہ بھی مستثنا ہے. چینجز آپ لائیں گے جیسے ابھی اس میں لا رہے ہیں. نہیں میں نے دیکھیں میں پھر 184(3) میں لا رہے ہیں، تو چینجز آپ لائیں گے. نہیں 184(3) ایک پروسیجرل چینج ہے جس کے اندر کوئی ابہام نہیں ہے، کوئی کنٹروورسی نہیں ہے. سر مائی پوائنٹ از کہ چلیں آپ احتساب ان کا نہ کریں، لیکن آنے والے فور ٹائمز ٹو کم shouldn't they be brought in this ambit as well کہ آنے والے ٹائمز کے لیے بھی یہ نہ ہو کہ وہی ہم ہاتھ ملتے رہیں. جی نہیں، قانون تو موجود ہے، کوئی رکاوٹ تو نہیں ہے. آپ کریں پروسیکیوٹ، کانسٹیٹیوشنل ایشو ہے، حکومت کے پاس حق ہے. جوڈیشل کمیشن بھی جا سکتا ہے. لیکن جوڈیشل کمیشن میں تو امپیڈمنٹ وہ اس وقت پریزیڈنٹ والا ہے. امپیڈمنٹ ہر جگہ ہے نا، امپیڈمنٹ ہر جگہ پہ ہیں. آپ عدالت میں جا سکتے ہیں، آپ پرچہ درج کر سکتے ہیں فلانے آدمی نے، میرے پاس یہ ثبوت ہے. لیکن وہ الٹیمیٹلی اس وقت انفارچونیٹلی جس فورم پہ جانا ہے وہ آلریڈی خود اتنا کنٹروورشل بن چکا ہے، وہ منصب اتنا کنٹروورشل بن چکا ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں نا، میں کہہ رہی ہوں جو جا چکے ہیں سر، میری بھی خواہش یہ چیزیں ہوں، انہی سے حل نکلتے ہیں. لیکن کیا آج آپ متحمل ہو سکتے ہیں یہ کام کرنے کے؟ کیا آپ کو نظام الاؤ کرتا ہے؟ صرف بات کرنے سے نہیں ہوتا. جب آپ پروسیکیوٹ کر سکیں گے پھر کچھ معاملہ آگے بنے گا. ہم اس لیے بھی نہیں کر سکتے جب آپ کہہ رہے ہیں ملک کیا اس کا متحمل ہو سکتا ہے، بیکاز وی آر آلریڈی ان دی ڈولڈرمز. بہت ہمارا اس وقت ایگزسٹینشل کرائسس جو ہے وہ چل رہا ہے ایک طرح سے. اب وہ ایگزسٹینشل کرائسس آبویسلی ہماری جو اپنی اس وقت اکنامک سچویشن ہے اس کی وجہ سے مہنگائی اس وقت عروج پر ہے. مطلب آئی ایم سوری ٹو سے، لیکن آج مجھے بڑا عجیب سا لگا کہ جو ملک کے فائنانس منسٹر ہیں وہ آ کے 2 منٹ کے لیے جس کیم آن ٹیلی ویژن جسٹ ٹو اناؤنس کہ جی وہ ہم لائٹ ڈیزل آئل کی جو ہے اور کیروسین کی ہم نے 10 روپے کم کر دیے ہیں. مطلب آئی ایم سوری بٹ ہی لکڈ ویری ڈیسپریٹ ٹو می. لگ رہا تھا کہ وہ مطلب کچھ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ میں کچھ کر رہا ہوں. وہ چیزیں جو آئی ایم ایف میں نہیں کر سکے، آج آلموسٹ 2 مہینے ہو چکے ہیں ٹیم کو گئے ہوئے، کچھ نہیں ہو رہا. تو یہ بڑی ایک ڈیسپریٹ ایکٹ لگتی ہے. اس کی وجہ سے لگتا ہے کہ آپ لوگ الیکشن میں بھی نہیں جانا چاہ رہے بیکاز یو ہیو نتھنگ ٹو شو ایٹ دا مومنٹ. نہیں، نتھنگ ٹو شو والی بات نہیں ہے. میں نے بار بار یہ کہا ہے، آج کے نہیں پچھلی حکومت میں بھی، کہ پیٹرول کی قیمت سے نہ پیٹرولیم منسٹری کا نہ فائنانس منسٹری کا کوئی تعلق ہے. میں بھی یہی کہہ رہی ہوں. لیکن ہمیں یہ شوق ہے کہ ہم جا کے اناؤنس کریں. لیکن جب بڑھتی ہے تو ہم اناؤنس نہیں کرتے. نہیں بڑھتی، دیکھیں نہ بڑھتی ہماری ایفرٹ سے نہ گھٹتی ہماری ایفرٹ سے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اس لیے یہ ہمیں ایک شوق ہے، انڈورس کر رہے ہیں میرا پوائنٹ. اس شوق سے نکل جائیں اور آج ضرورت اس بات کی کہ ڈی ریگولیٹ کر دیں اس انڈسٹری کو.
یہ ریگولیشن میں انڈسٹری نہیں چل سکتی ہے, تباہ ہو جائے گی. سر یو آر انڈورسنگ مائی پوائنٹ کہ ہمیں شوق ہے کہ ہم ٹی وی پہ آ کے یہ گڈ نیوز سنائیں اور 2 سیکنڈ کے لیے آنے کا. میں حکومت کی بات نہیں کر رہا, ہر حکومت یہ کرتی آئی ہے. لیکن آج زیادہ اس لیے معذرت کے ساتھ فائنانس منسٹر ڈیسپریٹ لگ رہے تھے بیکاز ہارڈلی ہی کیم فار 2 منٹس یہ اناؤنس کر کے اور ختم پی ٹی وی کا ایک ہو, اور بیکاز اور کوئی اچھی چیز نہیں ہے. مطلب آج دیکھیں اتنی دردناک خبر ہے جہاں وہ کراچی میں آلموسٹ 11 people lost their lives today. اسی طرح آٹے کی لائنوں میں جس قسم کی خبریں مطلب وہ آئیں 2 ہفتے پہلے, تو یہ چیزیں ہمارے سامنے کچھ چیز اس طرح نظر نہیں آ رہی, حکومت اس طرح ڈیلیور نہیں کر پا رہی. آپ سیٹسفائیڈ ہیں ڈار صاحب کی پرفارمنس سے؟ نہیں, میں ہوں یا نہ ہوں, حکومت کا معاملہ ہے. ایک عام پاکستانی عام پاکستانی کو علم نہیں ہے کہ ملک کے معاملات کیا ہیں. آپ یہ یا پرائم منسٹر جانتے ہیں یا کابینہ جانتی ہے یا فائنانس منسٹر جانتے ہیں. لیکن آپ فارمر پرائم منسٹر بھی ہیں ساتھ ساتھ, آپ کے پاس ہم سے تو زیادہ میرے کوئی نالج نہیں ہے نا, میں کابینہ کا حصہ نہیں ہوں نہ حکومت کا حصہ ہوں, تو اس لیے ہم بڑے جلدی جج کرنا شروع کر دیتے ہیں. کہ آپ کو حالات کا علم ہے, کیا آپ کو ان بات کا علم ہے کہ اگر یہ حکومت نہ آتی تو ملک میں کیا ہوتا؟ وہ تو ہم نے سیناریو نہیں دیکھا نا. نہیں وہ تو ٹھیک ہے نا, اس کو رہنے دیں جگہ پر. مفتاح صاحب اینڈ دین دس ڈار صاحب, obviously ان کی دونوں جو دونوں کا موڈس آپرینڈا ہے وہ بہت مختلف ہے. جی بالکل. تو میں وہی پوچھ رہی ہوں کہ کیا اگر مفتاح صاحب رہتے تو ہم چیزوں کو بہتر طرح ڈیل کر سکتے تھے, یا آپ ڈار صاحب کی پرفارمنس سے جو چیز میں نے نہیں دیکھی میں کیسے اسپیکولیٹ کروں کہ وہ ہوتے تو کیا ہوتا, شاید اس سے برا ہوتا, بہتر ہوتا, اللہ بہتر جانتا ہے. یہ فیصلے وزیر اعظم کے ہیں, حکومت کے ہیں, وہی ذمہ دار ہیں جو فیصلہ وہ کرتے ہیں. وزیر جو ہوتا ہے وہ پرائم منسٹر کی صوابدید پہ کام کرتا ہے, اس کے رزلٹ کے ذمہ دار پرائم منسٹر ہوتے ہیں. اگر انہوں نے صحیح فیصلے, انہوں نے صحیح آدمی لگایا, اس نے ڈیلیور کیا تو ان کو فائدہ ہوگا. اگر وہ کسی کو لگاتے ہیں وہ پرفارم نہیں کر پاتے, نقصان بھی ان کو اٹھانا پڑتا ہے, حکومت کو اٹھانا پڑتا ہے, عوام کو اٹھانا پڑتا ہے. یہ پھر آپ کے فیصلے ہیں جس کو آپ کو بھگتنا پڑتا ہے. ابھی آپ کو کیا لگ رہا ہے جو IMF کے ساتھ مسائل آ رہے ہیں سارے, آلموسٹ 2 مہینے ہو گئے ہیں ٹیم کو گئے ہوئے, ڈار صاحب ہر ہفتے یہ کہتے ہیں آج ہوا کل ہوا, آج ہوا کل ہوا, اور اس کی وجہ سے آپ لوگ ہی کہا کرتے تھے مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے, اس وقت مزید جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. رمضان میں تو حالت ہی اور مطلب اٹس ٹیربل. تو مجھے یہ بتائیں آپ کو کیا فورسی کر رہے ہیں اس میں؟ دیکھیے IMF کی کیا کنڈیشنلٹیز ہیں مجھے ان کا علم نہیں ہے, حقیقت سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں. کچھ ہم سنتے ہیں, کچھ پبلک نالج میں ہیں, کچھ نہیں ہے. کیا آپ ان کنڈیشنلٹیز کو پورا کر سکتے ہیں؟ یہ چیلنج ہوتا ہے آپ کے لیے, آپ کتنا نیگوشیٹ کرتے ہیں. کیونکہ اگر آپ کنڈیشنلٹیز ساری مان لیں, ان کے یہ بیلنسنگ ایکٹ ہوتا ہے کہ جو کنڈیشنلٹیز کا امپیکٹ عوام پہ ہوتا ہے اس کو آپ ریڈیوس کرنا چاہتے ہیں, منیمائز کرنا چاہتے ہیں. تو مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں پہ بات اٹکی ہوئی ہے, لیکن ایک ڈیفینیٹلی مجھے کانفیڈنس کی کمی نظر آتی ہے ایک دوسرے پر. بات بہرحال وہ مجھے امید ہے کہ حل ہو جائے گا, مجھے امید ہے کہ یہ معاملہ حل ہو جائے گا. سر بہت سارے لوگ اس کو اس سے بھی جوڑ رہے ہیں کہ نہ پولیٹیکل سٹیبلٹی آ رہی ہے, نہ اکنامک سٹیبلٹی آ رہی ہے. جس طرح ہر ادارہ کنٹروورشل ہو رہا ہے تو چیزیں کہیں اور جا رہی ہیں. یہ آپس میں جڑی ہوئی ہیں جی, کہیں اور جا سکتی ہیں. اکنامک سٹیبلٹی, پولیٹیکل سٹیبلٹی آپس میں جڑی ہیں. جو کہیں اور جانے کی آپ بات ماشاء اللہ کی بات کر رہے ہیں, ماضی میں یہ ہوا ہے. تقریباً ہر 20-25 سال بعد ہم ایک ماشاء اللہ کے دور سے گزرتے ہیں. یہ ایک قسم کی روایت سی بن گئی اور ہمیشہ نقصان ہوا ہے. اللہ نہ کرے کہ ہمیں اس طرف ہم چلے جائیں, لیکن ہمیشہ یہ خدشہ رہتا ہے کہ جب پولیٹیکل پروسیس فیل ہو جائے گا, اور اسپیشلی جب آپ کے اکنامک کنڈیشنز اتنی اس حالت پہ ہوں جو آج ہیں, تو اس کا زیادہ خطرہ ہوتا ہے. میں نے ماضی میں جب بھی آپ سے بات کی ہے, آپ کا جو اس پہ رد عمل ہے وہ بہت مختلف ہوتا ہے. آج آپ کی ٹون میں مجھے لگ رہا ہے کہ آپ بھی اس کو کمپلیٹلی ڈینائی نہیں کر رہے, آپ سمجھ رہے ہیں کہ چیزیں اس نہج پہ جا رہی ہیں اور اس کو کمپلیٹلی نیگیٹ نہیں کر سکتے. میں کہہ رہا ہوں یہ جو ماضی کی کنڈیشنز ہیں, تو ایسی کنڈیشنز میں ایک جو نان کانسٹیٹیوشنل ایکٹ ہے اس کو تقویت مل جاتی ہے, اس کے لیے ایک سپیس پیدا ہوتی ہے. ہیڈنگ ٹورڈز دیٹ؟ نہیں, اللہ نہ کرے, لیکن دیکھیے اگر سیاسی جمود رہا تو پھر آپ یہ سپیس سیڈ کر دیتے ہیں, اب یہ سپیس آپ کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے, معاملہ آپ کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے. پھر عوام بھی دیکھتے ہیں, سب سے بڑی جو ایشو ہوتا ہے کہ عوام دیکھتے ہیں کہ نہیں یہاں تو سیاستدان تو آپس میں لڑ رہے ہیں, معاملات کو حل نہیں کر رہے. پھر ایک سپیس پیدا ہو جاتی ہے ایک نان کانسٹیٹیوشنل ایکٹ کے لیے, اور پھر ہم بعد میں سب پچھتاتے ہیں جتنے بھی. لیکن اس وقت پرسیپشن یہ ہے کہ آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ بہتر ہے کہ ہم اس سپیس کی طرف, اس امر کی طرف چلے جائیں, کیونکہ ڈیلیور آپ کر نہیں پا رہے. اگر آپ آؤٹ آف دس پروسیس رہے تو آپ سروائیو کر جائیں گے, عمران خان سروائیو نہیں کرتے. نہیں ایسی یہ بہت ہی منفی سوچ ہے, اور یہ تباہی کی سوچ ہے. کوئی جمہوری آدمی, کوئی شخص جو اس نظام کا حصہ ہو, سیاسی نظام کا, وہ یہ بات نہیں سوچ سکتا. اگر سوچ رہا ہے تو بہت خام خیالی ہے.
चलें, मुझे प्रोग्राम का ही सेगमेंट एंड करना है। बात साहब, ऑलवेज अ प्लेजर टू हैव यू हियर विद अस। छोटी सी ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो शाह खावर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे पूछेंगे जुडिशरी में हो क्या रहा है। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जैसे कि मैं ब्रेक से पहले अनाउंस किया था कि सुप्रीम कोर्ट में हो क्या रहा है, फैसलों को अंडरस्टैंड करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कानूनदार शाह खावर साहब। शाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। शाह साहब, बड़ी कंट्रोवर्सी जो है वो फैसलों में नज़र आ रही है और बड़ी कन्फ्यूजन भी जो है वो नज़र आ रही है। सबसे पहले तो मेरे लिए और नाजरीन के लिए ज़रा ये आप एक्सप्लेन कीजिए कि ये फैसला जो आया है ये 4-3 है, ये 3-2 है, ये क्या है? देखिए, इस फैसले ने जो है ये तो बड़ी कंफ्यूजन जो है क्रिएट करती है। अवाम जो है वो बिल्कुल कंफ्यूज्ड है। अब अगर देखा जाए तो देखिए, जब ये बेंच कॉन्स्टिट्यूट हुआ था तो उसमें 9 जजेस थे और उसके बाद फिर 2 जजेस के ऊपर जो है वो शदीद एतराजात हुए। फिर वो इनकी एक मीटिंग हुई जजेस की, 9 रुकनी बेंच था। फिर उसमें 2 जज साहिबान ने जो है अपने आप को जो है वो रिक्यूज कर दिया और 2 जज साहिबान जो थे उन्होंने तो ऑल टुगेदर उन पिटिशंस को जो है नॉन मेंटेनेबल करार दिया और उनको डिसमिस कर दिया। और अमूमी तौर पे जब वो एक चीज के ऊपर फैसला दे दें तो वो जो ओवरऑल फैसला होता है उसका हिस्सा बन जाता है। लेकिन साथ साथ उन्होंने ये भी कर दिया कि उन्होंने अपने फैसले में ये भी लिखा कि हम चूंकि अपना फैसला दे चुके हैं इसकी मेंटेनेबिलिटी के हवाले से कि ये मेंटेनेबल नहीं है, काबिल समाअत नहीं है, हम इन पिटिशंस को डिसमिस करते हैं। तो लेकिन हम ये चीफ जस्टिस की सवाबदीद पे छोड़ते हैं कि वो हमें बेंच का हिस्सा बनाना चाहते हैं या नहीं। तो फिर जब देखा तो फिर वो 5 रुकनी बेंच सामने आ गया और उस 5 रुकनी बेंच में भी आपने देखा कि वो जो फैसला हुआ उसके बाद फिर जब 2 जजेस का और आ गया और फिर उन्होंने फिर होल्ड किया। जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसला लिखा उन्होंने और जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब ने, उन्होंने फिर ये कह दिया कि ऑर्डर ऑफ द कोर्ट ये है कि ये 4-3 के तनासब से जो है हम ये पिटिशन कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो है वो ये कहा जा रहा है कि ये 3-2 के तनासब से है। अब एक कंफ्यूजन है। अब इस कंफ्यूजन को खत्म तो सुप्रीम कोर्ट ही कर सकती है। आपने देखा है कि बिल्कुल जब ये 5 रुकनी बेंच अभी जो नया बना उसमें भी जो जस्टिस मंदुखेल है उसने पहले दिन ही कह दिया था जस्टिस अली कि आप किस जजमेंट की इम्प्लीमेंटेशन की बात कर रहे हैं। तो उनके देर में ये कि वो तो चूंकि अब 4-3 से जो है वो हम डिसमिस कर चुके हैं। तो अब उसके बाद फिर चीजें फिर सामने ये आ रही हैं कि जो एक मुअज़्ज़ज़ जज वो बड़े काबिल एहतराम है वो अपने आप को पहले रिक्यूज कर चुके थे, लेकिन जब 5 रुकनी बेंच दोबारा बना पीटीआई की पिटिशंस के ऊपर तो फिर वो दोबारा उसमें शामिल है और उनके ऊपर जो है वो खासी जो है उनको पीएमएलएन जो है खास पे उनके ऊपर एतराज उठा रही है उनकी मौजूदगी में। तो ये एक कंफ्यूजन है। एक अभी जो है वो हाल ही दिनों में खैर वीडियोस और ऑडियोज का जो है वो एक मीना बाजार लगा हुआ है आजकल। उनके खिलाफ तो एक वीडियो भी जो है वो आई है जिसमें कुछ अनफॉर्चुनेट है, बिल्कुल अनफॉर्चुनेट है। मैं ये कहता हूँ कि देखिए इस कंट्रोवर्सी को जो है वो बिल्कुल सेटल करने के लिए जरूरी है कि और कोई इस पे चारा नहीं है कि आप एक फुल कोर्ट बेंच तश्कील दे दें। मैं ये नहीं कहता कि मैं सपोर्ट पॉलिटिकल पार्टीज के अपने अपने एंगल्स होते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ बतौर वकील और मैं चूंकि काफी अरसे से सुप्रीम कोर्ट में मुसलसल वकालत कर रहा हूँ और बार काउंसिल ने भी ये मुतालबा किया है कि इस तनाज़े से बचने के लिए और सुप्रीम कोर्ट की इज्जत और एहतराम को जो मजीद बढ़ाने के लिए बेहतर होगा कि इस पे फुल कोर्ट जो है वो तश्कील दे दी जाए। इनमें ये तमाम आईनी जो है नुकात हैं, जो कंट्रोवर्सीज हैं, उनको रखा जाए और उनको वो एक कलेक्टिव जुडिशियल विजडम से वो सेटल कर दें। बिल्कुल। और इसमें जहाँ तक कंट्रोवर्सी की बात है, जब एक पार्टी ये कह रही है कि अगर फुल कोर्ट नहीं होगा तो हम नताइज एक्सेप्ट नहीं करेंगे और यहाँ पे ना सिर्फ पीडीएम, लॉयर बॉडीज, उसके अलावा सो इमरान खान साहब कह रहे हैं आई डोंट केयर कि फुल कोर्ट होता है या नहीं होता, आप बस इस पे जो है वो फैसला दीजिए। सो हैविंग सेड दैट, फिर इसका मतलब है कि इमरान खान साहब और पीटीआई को भी इस पे कोई एतराज नहीं। एतराज, हाँ, खान साहब यही बात कर रहे हैं।
तो मैं कहता हूं तो फिर इसमें कोई हर्ज नहीं है। देखिए दूसरी चीज ये है कि जो चीफ जस्टिस ने और बेंच ने भी जो है ये पॉलिटिशियंस को भी ये कहा है कि आप कोई आपस में कोई रास्ता निकालें, आपस में बैठ के मुशावरत करें, किसी बात में मुतफिक हो जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो सिचुएशन भी नहीं है। दोनों तरफ से जो है वो जो है शाह साहब, आई एम सॉरी टू इंटरजेक्ट, पॉलिटिशियंस में तो एक जो जमूद की कैफियत है वो नज़र आ रही है। सुप्रीम कोर्ट में मैं ऑब्वियसली आप बहुत मुझसे बेहतर जो है वो समझते हैं, जिस किस्म का माहौल हो चुका है, एक दूसरे की जजमेंट्स का जो है वो उसकी पासदारी नहीं की जा रही, उसको रिस्पेक्ट नहीं किया जा रहा। ओपन कोर्ट में जजेस जो हैं वो एक दूसरे के साथ जो है वो मुकालमा कर रहे हैं, फिर चीफ जस्टिस को इंटरजेक्ट करना पड़ता है। मतलब आज वो सर्कुलर जारी करके काजी फैज़ ईसा साहब की जो जजमेंट थी 184(3) की हवाले से कि पोस्टपोन कर दी जाए जब तक इस पर फैसला नहीं आता, उसको भी सेट असाइड जो है वो कर दिया गया है। तो मतलब ये समझने से हम तो एज एज कॉमन सिटीजन हम तो समझ नहीं किया। देखिए उसको सेट असाइड नहीं किया, उसको लागू नहीं होगा, उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो सकेगी कि वो लागू नहीं होगा इस बेंच के ऊपर। तो वो उन्होंने ये बात की। देखिए बात आपकी डॉक्टर साहब ठीक है, ये तमाम तजादात जो आ रहे हैं ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर से आ रहे हैं, जो किसी सूरत में भी बेहतर नहीं है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक आखिरी जो है कोर्ट ऑफ लॉ है, जिसके ऊपर ठीक है लोगों के एतराजात भी हैं, जुडिशल सिस्टम पे भी एतराज है, लेकिन एक आखिरी उम्मीद जो होती है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान होती है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो एक मॉरल अथॉरिटी होती है वो लोगों का और अवाम का एतमाद होता है। तो मैं ये समझता हूँ कि उसको बरकरार रखने के लिए इनको आपस में भी जो है ये तजादात खत्म करने पड़ेंगे। और उसमें मैं ये समझता हूँ कि इंटरनली चीफ जस्टिस जो है उनको पूरे फुल कोर्ट मीटिंग बुलानी चाहिए, उसमें ये मामला सेटल करें। और उसमें ये मैं समझता हूं कि लीगल इम्प्लीकेशन आपको नजर आती है कि फुल कोर्ट की तरफ जो नहीं जाया जा रहा, मतलब इसकी कोई लीगल स्टैंडिंग, कोई लीगल रीजनिंग, कोई तौजीह कोई नजर आती है अगर आपको? देखिए बात ये है कि ये तो चूंकि अकॉर्डिंग टू द सुप्रीम कोर्ट रूल्स ये चीफ जस्टिस का प्रेरोगेटिव है कि वो बेंचेस तश्कील दें, कितने मेंबर्स का बेंच होना चाहिए। और उसी पे काजी फैज़ ईसा साहब ने जो अपनी जजमेंट दी है उन्होंने भी इसी हवाले से दिया कि इसके बारे में रूल्स क्लियर होने चाहिए। लेकिन चूंकि इस वक्त चीफ जस्टिस जो है वो एम्पावर्ड है बेंच कॉन्स्टिट्यूट करने पे कितने मेंबर्स का होना चाहिए उनका इस वक्त है। तो मैं ये समझता हूँ कि उस पे तो हम उनको फोर्स नहीं कर सकते, लेकिन उनको हम जो है ये बीइंग ऑफिसर्स ऑफ द कोर्ट हम चूंकि सजेस्ट कर सकते हैं, एडवाइस कर सकते हैं। बिल्कुल हम उनको एडवाइस और रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अच्छा शाह साहब एक तरफ ये चीज़ आ रही है, ऑब्वियसली सुप्रीम कोर्ट के अंदर से भी जो है वो आवाज़ें निकल रही हैं सुओ मोटो के इख्तियारात के हवाले से, जजेस ऑनरेबल जो है अपनी उस पर रिजर्वेशंस जो है वो शो कर रहे हैं, लेकिन फिर पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म से कानून साजी भी जो है वो तेज़ी से जो है वो हो गई है। अब इस पर भी ज़रा बताइए कि बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ये बात कर रहे थे कि क्योंकि इसमें आइन में तरमीम करनी है तो ये सिंपल तरमीम से नहीं होगी, आइनी तरमीम से होगी, 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होगी जो मौजूद नहीं है। फ्लिप साइड पे दूसरी साइड का ये कहना है कि नहीं इसकी ज़रूरत नहीं है बिकॉज सुप्रीम कोर्ट के जो रूल्स हैं वो एक्ट के तहत जो है वो चलते हैं। इसकी ज़रा वजाहत फरमा दीजिए। जी मैं बताऊँ, देखिए बात ये है कि एक तो जो एक सब्सटेंशियल चेंज है, अगर कोई बहुत ही कोई बड़ी चेंज लानी है मसलन सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात के हवाले से, एक बात तो ये है कि आप सुप्रीम कोर्ट के जो गैर जानिबदारी है या उसकी खुद मुख्तारी है, कोई कानून ऐसा नहीं बना सकते कि आप उसकी पावर्स को कर्टेल करें। हाँ, उसको बढ़ाने के लिए या उसको रेगुलेट करने के लिए अगर आपको एक राइट ऑफ अपील देना है आर्टिकल 184(3) के तहत, तो वो मैं समझता हूँ कि वो एक मेजर चेंज होगी। तो वो आईनी तरमीम राइट ऑफ अपील के अलावा जो चीफ जस्टिस के सुओ मोटो के हवाले से इख्तियारात हैं, आपको ये बता रहा हूँ मैं आपको। देखिए जहां तक सुप्रीम कोर्ट के रूल्स का ताल्लुक है, सुप्रीम कोर्ट के रूल्स आर्टिकल 191 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के तहत है। वो कहते हैं सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ, सुप्रीम कोर्ट अपने रूल्स बना सकती है अपने मामलात को रेगुलेट करने के लिए। तो उसमें तो लॉ की गुंजाइश मौजूद है। जहां पे सुप्रीम कोर्ट के रूल्स में चेंजेस की बात है, वहां पे बेंचेस कैसे बनने हैं या रूल्स के मुताबिक क्या होना चाहिए, कितने जजेस को जो है वो बेंचेस की तश्कील के लिए जो है उनकी कमेटी होनी चाहिए, ये रूल्स का प्रोसीजर का मामला है। उसकी हद तक तो मैं समझता हूँ कि कानून साजी हो सकती है, लेकिन कोई ऐसी कानून साजी जिससे कि सुपीरियर जुडिशरी की जो खुद मुख्तारी और उनकी जो वो है एक उनकी पावर्स को कर्टेल करने के बारे में नहीं कर सकते,
रेगुलेट करने के बारे में लेकिन रूल्स में ये क्या ये रेगुलेशन के जुमरे में नहीं आएगा जो इवन जो सुओ मोटो के इख्तियारात हैं कि आप उसको रेगुलेट करने के लिए 3 जजेस जो हैं, जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं, वो देखें सुओ मोटो लेना है नहीं लेना, किस तरह जो है वो चीजें करना है। तो मेरी जाती राय है कि इसके बारे में कानून साजी हो सकती है, इसमें कोई हो सकती है, क्योंकि ये रूल्स का ताल्लुक है। जहां तक आइन की शिकों का ताल्लुक है उसमें कोई मेजर चेंज करनी है तो उसके लिए आपको 2/3 मेजॉरिटी के तहत उसमें अमेंडमेंट करनी पड़ेगी। ठीक है शाह खबर साहब, विल हैव टू एंड द प्रोग्राम है, लेकिन शाह साहब का पॉइंट ऑफ व्यू है कि एक तो जो लाजो बेंच है वो बना देना चाहिए ताकि जो कंट्रोवर्सी है, शाह साहब लाइक मैनी अदर्स आल्सो फील कि जो कंट्रोवर्सी है इससे ये ख़त्म हो सकती है, जो सुप्रीम कोर्ट के इदारों को बहुत बुरी तरह इस वक्त जो है हॉन्ट कर रही है। और साथ ही साथ इस अमेंडमेंट के हवाले से जो तरमीम आई है ये शाह साहब कह रहे हैं स्ट्राइक डाउन नहीं होगी बिकॉज ये इसकी आइन में इजाज़त मौजूद है। ऑन दैट नोट विल क्लोज टुडेज प्रोग्राम, विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफ़िज़।